अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। नाज़रीन, गुज़िश्ता रात 11:41 पर गुद्दू पावर प्लांट में खराबी पैदा हुई, जिसकी वजह से बड़े बिजली घरों जेहलम, मंगला और तरबेला के पावर प्लांट्स बंद हुए। नतीजा ये हुआ कि पूरा मुल्क तारीकी में डूब गया। सुबह गए तकरीबन 10 घंटे बाद जुज़वी तौर पर बिजली बहाल होना शुरू हुई और अब खबर ये आ रही है कि मुकम्मल तौर पर बिजली बहाल हो चुकी है। ऐसा हुआ क्यों? वज़ीर तवानाई उमर अयूब साहब ने इब्तदाई तौर पर कुछ मालूमात दी, इससे मुतालिक वो सुन लेते हैं। 11:41 पे हमारे गुद्दू के पावर प्लांट पे ये फॉल्ट आया और 1 सेकंड के अंदर अंदर फ्रीक्वेंसी जो 49.5 हर्ट्ज के लगभग होती है वो ड्रॉप हुई 1 सेकंड के अंदर अंदर। और उसने टेक्निकल ज़बान में उसको कैस्केड कहते हैं कि एक यके बाद दूसरा जो पावर प्लांट के सेफ्टी सिस्टम्स होते हैं उन्होंने अपने आप को शट डाउन शुरू कर दिया। 10,302 मेगावाट्स चल रहे थे जो सिस्टम से एकदम आउट हो गए। ये वाकया जो है ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है नहीं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी होता रहा है। हम लोग बेहतर तरीके से मैनेज कर रहे हैं और इस सिस्टम को हमने ज़्यादा बेहतर बना। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। वो अपने खुसूसी शहबाज गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज गिल साहब, आखिर 1 सेकंड से भी कम वक्त में फ्रीक्वेंसी 50 से 0 पर कैसे चलेगी? हुआ क्या? वजूहात आपसे जानना चाहेंगे। आपकी नज़र में ये हादसा है, गफलत या फिर नाअहली? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, 2 से 3 चीज़ें हमें सामने रखनी पड़ेंगी इसको अंडरस्टैंड करने के लिए। सबसे पहले ये समझिए कि फ्रीक्वेंसी क्या है आपके जो नाजरीन है उनके लिए। फ्रीक्वेंसी एक तराजू है जो एक तरफ आप जनरेशन कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप कंजम्पशन कर रहे हैं। मीन एक तरफ बिजली पैदा हो रही है और दूसरी तरफ इस्तेमाल हो रही है। अब अगर फॉर एग्जांपल बिजली पैदा, मैं आम सारिफ के लिए कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि 100 आपके यूनिट हो रही है पैदा, और आप एकदम कोई चीज ऑन कर दें जो 150 यूनिट की हो, तो वो जो फ्रीक्वेंसी एकदम चेंज होगी उससे सिस्टम ट्रिप कर जाता है। आपके घर में भी ऐसा होता है, आपने देखा। तो मुल्क का भी सिस्टम इसी तरह होता है, लेकिन वो बड़े लेवल पे होता है। इसी तरीके से अगर आप पीछे से बिजली एकदम ज्यादा आ जाए और मीन जनरेशन ज्यादा हो जाए बिजली की और आगे कंजम्पशन उसकी कम हो रही हो, तो फिर भी बिजली ट्रिप करती है। तो ये है फ्रीक्वेंसी। इसी वजह से जब ये सारे सिस्टम ट्रिप कर जाते हैं तो वो आप एक आधे घंटे में, 1 मिनट में पूरे मुल्क की बिजली वापस नहीं ला सकते, क्योंकि आपको सिंक्रोनाइज करना होता है एक जो बड़े ग्रिड स्टेशन है। पहले 500 केवी की लाइनें, फिर 200 वाले एरिया को, फिर उसके आगे किसी और को देगा। तो ग्रेजुअली आप देके उस फ्रीक्वेंसी को मेंटेन रखते हैं, क्योंकि अगर आप एकदम सारी जगह की बिजली छोड़ेंगे तो फ्रीक्वेंसी आउट हो जाएगी। अब आपका जो दूसरा सवाल था कि हुआ क्या, तो ये माहिरीन से फाइंड आउट कर रहे हैं। जरूरी कहीं ना कहीं पे ये आपके जो पावर जनरेशन है उनके अंदर तो कुछ नहीं हुआ। जो आपकी रिमोट लाइंस है 500 केवी की जो अक्रॉस द कंट्री चल रही हैं, और वो डाउन साउथ में कहीं पर ये हुआ है, और उसको फाइंड आउट किया जा रहा है, क्योंकि वो ह्यूमनली जाके आपको देखना पड़ना है। वो टेक्निकल तरीका नहीं है उसको फाइंड आउट करने का माफ कीजिएगा, आपको वहां पर जाके फाइंड आउट करना पड़ना है। अब हुआ, जब ये ट्रिप हुई तो नैनो सेकंड में, 1 सेकंड के भी बहुत सारे छोटे सेकंड में ये तमाम मुल्क की जीरो हो गई। जब ये जीरो हुई तो माजी से फर्क इस दफा ये था कि आपके जो वजीर पानी बिजली के थे वो खुद पहुंचे 15 मिनट के अंदर, और खुद वहां पर सुबह के 10 बजे तक बैठे रहे जब तक के 50% बिजली जो है वो पूरे मुल्क में स्टोर नहीं हो गई, और अभी हम 80% से ऊपर जा चुके हैं ऑलरेडी। तो ये हुआ ऐसा ही है कि कुछ लाइंस आपस में या कनेक्ट हुई हैं या कोई बड़ा टावर गिरा है, इस तरह का कोई हादसा हुआ है जो फाइंड आउट करके बता दिया जाएगा। लेकिन उससे जो इंटरप्शन हुई वो मैंने आपको बताई कि उसको रिस्टोर करने में जो वक्त लगा वो लगना ही लगना है, उसका और कोई तरीका नहीं हो। भले कैलिफोर्निया में हो, वो यहाँ हो, वो कहीं भी हो, ये तरीका लगना ही लगना। हाँ, इसका एक तरीका था कि हमारे मुल्क में ये सारा जो सिस्टम है इसको इंडिविजुअली क्रिएट किया जाता। नॉर्थ का अपना सिस्टम होता, सेंटर का अपना होता, साउथ का अपना होता, साउथ में भी 2-3 सिस्टम्स अपने होते। हमारा पूरा सिस्टम जो है वो लिंक्ड है ट्रांसमिशन लाइंस का, क्योंकि माजी में ट्रांसमिशन लाइंस के ऊपर कोई पैसा नहीं लगा। हमारी हुकूमत ने
پہلے 2 سال میں جو ہمارا اصل پرابلم ہے کہ ہم نے کراچی سے جو لائن لے کے آنی ہے اور پھر ایک اسی طرح ساؤتھ کو لے کے جانی ہے، ان دونوں لائنز کی ہماری جو ٹرانسمیشن ہے اس پہ پیسہ نہیں لگا تھا. ہم نے تقریباً 50 ارب روپے ان 2 ٹرانسمیشن لائنز پہ لگائے ہیں جو ابھی چند مہینے میں کمپلیٹ ہو جائیں گی. اور اس طرح کے ڈاکٹر صاحب ایک منٹ یہاں پہ ذرا یہ سمجھ لیجئے کہ پچھلی حکومتوں نے بھی کافی کام کیا ہے، اور پچھلی حکومتوں میں اگر آپ دیکھیں تو خود این ٹی ڈی سی نے اپنی ویب سائٹ پر جو 2017-18 کی رپورٹ رکھی ہوئی ہے اس میں انہوں نے بتایا کہ ہم نے 7 گریڈ سٹیشنز اپڈیٹ کیے ہیں، ہم نے 655 کلومیٹر لمبی 500 کے وی اے کی لائن ڈالی ہے، 220 کلو واٹ کی کے وی کی 229 کلومیٹر لائن ڈالی ہے، مٹیاری لاہور پہ کام جاری ہے. تو آپ سے پہلے ہو چکا ہے، ٹرانسمیشن لائنز تو اپڈیٹ ہو رہی ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک یہ بات ہو رہی ہے کہ گڈو پاور سٹیشن پہ جب وہاں سے سبی جانے والی لائن میں جب یہ ٹرپنگ ہوئی تو 2 چیزیں خراب ہوئیں، جو 2 جگہ غفلت ہوئی. ایک کہ لائنز کی مینٹیننس پراپر نہیں تھی، لائنز کو دھونا ہوتا ہے خاص طور پر اگست کے موسم میں، اگست، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، تاکہ جب یہ ٹھنڈا موسم ہو تو اس میں یہ لائنز پراپر بجلی کو کیری کر سکیں. وہ نہیں ہوا. نمبر 2 یہ ہو رہا ہے کہ آپ کا جو سسٹم تھا اس کو صرف گڈو کو ٹرپ کرنا چاہیے تھا. نارتھ اور ساؤتھ میں پروٹیکشنز اس طرح کی لگی ہوئی ہیں کہ سسٹم محدود پیمانے پر بند ہوتا، پورا ملک اس طرح بند نہ ہوتا. تو اسے غفلت اور نالائکی کے زمرے میں ڈالا جا رہا ہے، اور آپ جن لوگوں کی ذمہ داری ہے آپ انہی لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ تو خود این سی او وہاں بیٹھے ہوئے تھے کنٹرول روم میں اور ساری جگہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے بہت ہی اچھا سوال کیا ہے، اس کا میں پہلے جواب دے دوں پھر غفلت کی طرف آ جاتے ہیں. ایک تو دیکھیے کہ اگر ٹرانسمیشن لائنز پہ پہلے کام ہو چکا تو پھر ہم آج 23,000 سے اوپر بجلی کی ترسیل کیوں نہیں کر پاتے؟ ہماری کیپیسٹی تو 36,000 تک ہے، لیکن ایک منٹ ڈاکٹر صاحب یہاں پہ فیکٹ یہ ہے کہ رات کو جب یہ سسٹم بند ہوا تو آپ کے اپنے نمبرز ہیں 10,600 میگا واٹ، سوال کا جواب دیا میں نے. جو سسٹم 20,000 میگا واٹ تک جا سکتا ہے، چلے ہم مان لیا نا، کل تو 10,000 میگا واٹ سے کچھ زیادہ تھا. جی میں آپ کو جواب دیتا ہوں اس کا. میں آپ نے سوال کر لیا تو مجھے جواب دے دیجیے گا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رات 23,000 سے اوپر تھا، میں نے آپ کے ایک سوال کا جواب دیا، کیونکہ جو آپ کا گھر میں بیٹھا جو دیکھنے والا ہوتا ہے وہ آپ کی طرح اتنا ایکسپرٹ نہیں ہوتا. تو جو آپ بات کرتے ہیں یہ میری ذمہ داری ایز اے پولیٹیکل ریپرزینٹیو کہ میں جو آپ کی بات میں سے موضوع اخذ ہو رہا ہو اس کو پراپر ایڈریس کروں، ادروائز ایک میسج غلط چلا جائے گا. تو آپ کے میسج سے یہ لگا کہ جیسے ٹرانسمیشن کا وہ سارا کام کر کے چلے گئے تھے. تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ہمارا ٹرانسمیشن کا سسٹم بہت پرانا ہے، اس پہ کام ضرور شروع کیا، بہت ہی چھوٹے پیمانے پہ. جو اس لیول پہ کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا گیا، جو آگے ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. اور وہ میں نے آپ کو بتایا جن 2 لائنوں کے اوپر کام ہو رہا ہے اور جتنا پیسہ صرف ہم نے لگایا اس 1.5 سال کے اندر. اب جو آپ نے بات کی کہ اس سسٹم کو دھویا نہیں گیا، ان کو لائنز کے اوپر جو چیز جو آپ نے کرنی تھی اس کی اپ گریڈیشن یا اس کو صاف کرنا تھا یا مینٹیننس کرنی تھی، اس کا جواب آج منسٹر نے دیا کہ بالکل وہ تمام اکوپمنٹ دھویا گیا، اس کی کریکشن کو چیک کیا گیا. اور یہ ٹرپ ہونے والے جو آپ کے اکوپمنٹ تھے یہ بھی آج میں نے ان سے اسپیسیفک سوال پوچھا تھا، کیونکہ مجھے کسی اور نے یہ سوال بھجوایا تھا کہ یہ فلاں جگہ پہ فلاں سوئچ لگے ہوئے ہیں جنہوں نے اس کو ٹرپ ہونے سے بچانا تھا. وہ تمام چیزیں 2 مہینے پہلے چیکڈ اینڈ کلیئرڈ ہیں، آل سائنٹیفک سٹینڈرڈز کے اوپر کہ وہ اپنا کام بالکل ٹھیک کر رہی ہیں. اس کے باوجود یہ انٹرپشن ہوئی ہے، اس کی انویسٹیگیٹ ہوگا. اتنی جلدی بغیر انویسٹیگیشن سے پہلے جج، جیوری اور ایگزیکیوشنر ہمیں نہیں بننا چاہیے. اگر آپ کسی کو نااہل اور نالائق، میری بات سن لیجیے گا نا سر، حبیب اکرم تو کسی کو نااہل اور نالائق ہی کہہ سکتے ہیں نا. دیٹ از دا میکسیمم پنشمنٹ یو ہیو. گولی تو آپ مار نہیں سکتے. اگر آپ میکسیمم پنشمنٹ کسی کے لیے اٹر کر دیں گے تو اس کے بعد معذرت تو آپ کریں گے نہیں بعد میں، کیونکہ کوئی اور موضوع چل رہا ہوگا. ایسا کچھ نہیں ڈاکٹر صاحب. سوال یہ ہے کہ این ٹی ڈی سی کا سربراہ اپنی جگہ پر قائم رہے اور گڈو جو پاور سٹیشن ہے اس کا سربراہ بھی اپنی جگہ پر قائم رہے، تو آپ کے خیال میں یہ تفتیش اور تحقیق ممکن ہو سکے گی؟
یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے اور اس پہ میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ رات بات بھی ہوئی تھی اور وہ بالکل اس بات پہ کلیئر ہیں کہ بہت انڈیپینڈنٹ لوگوں سے اس کی تفتیش کروانی چاہیے، جیسا کہ آپ بھی بہت سارے ایکسپرٹس کو جانتے ہوں گے جو شاید اس ٹائم کام نہیں کر رہے ہوں گے وابڈا میں، لیکن وہ اس ایریا کے ایکسپرٹ ہیں، تو ان کو یہ بھی مشورہ دیا گیا کہ اس میں ایک دو ایسے لوگ بھی ڈالے جائیں جو انڈیپینڈنٹ ہو اور اس کام کو سمجھتے ہوں، تاکہ ہمارا مدعا یہ ہے کہ اس طرح کے ایشوز دوبارہ نہ ہوں، بیکاز اس سے بہت بڑا ایک سوال ہو جاتا ہے کہ تھوڑا سا بجلی چلی جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب تھوڑی سی آپ کی اٹینشن چاہیے اس میں کہ سر گزارش یہ ہے کہ یہ پروسیس جو آپ نے ڈسکرائب کیا جس کے اندر جنریشن کمپنیز جن کو جینکوز کہتے ہیں وہ سیپریٹ ہیں، پھر ٹرانسمیشن کمپنیز NTDC سیپریٹ ہے، پھر ڈسٹریبیوشن کمپنیز جو لیسکو فیسکو جن کو ڈسکوز کہتے ہیں یہ سیپریٹ ہے، یہ ڈی بانڈلنگ کا پروسیس، اس کو ڈی بانڈلنگ کا جو پاور سیکٹر کا پروسیس ہے 1990s میں شروع ہوا، اس کا ایک بڑا اسپیسیفک مقصد یہ تھا کہ جگہوں پہ جیوگرافکلی انڈیپینڈنٹ الیکٹریسٹی آئے گی اور ایک جگہ کی ڈسٹرپشن دوسری جگہ کو افیکٹ نہیں کرے گی۔ یہ ایکچولی نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے کہ کوئی ایسی انڈیویجول جگہ نہ ہو پاکستان میں جس کے ٹرپ ہونے سے سارے ملک کی بجلی چلی جائے یا جس کو نقصان پہنچانے سے سارے ملک کی بجلی چلی جائے، اس لوکلائزڈ ایریا کے اندر ہی اگر کوئی نقصان پہنچے تو پہنچے۔ یہ جو سیفٹی پریکاشنز ہیں کہ ساری نیشنل گریڈ کلیکٹیولی کلیپس نہ کرے، I'm sure کہ آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں کہ اس کے نیشنل سیکیورٹی کے بڑے مسائل ہیں۔ کل رات سوشل میڈیا تو تقریباً ایک جنگ کروانے والا تھا، اس کے اوپر آپ کی گورنمنٹ کچھ سوچ رہی ہے کہ آئسولیٹڈ بریکرز لگائے جائیں یا سسٹم آئسولیٹ کیا جائے یا کوئی سٹرکچرل ری ویلیویشن کی جائے، کیونکہ پورا پروسیس ڈی بنڈلنگ کا یہ تھا کہ ہر علاقے کی بجلی جو ہے وہ دیگر علاقوں کو افیکٹ نہیں کرے گی اور یہ نہیں ہوگا کہ ایک دن پاکستان کسی ایک حادثے کی وجہ سے خدا نخواستہ کسی ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے پورا پاکستان کے اندر بجلی چلی جائے گی جیسے کل رات ہوئی۔ یہ آپ کا بہت ہی اچھا سوال ہے اور آئی تھنک یہ پہلا سوال ہونا چاہیے تھا میری عقل کے مطابق، آئی کین بی رانگ، کیونکہ اس میں سارے جواب جو ہیں وہ پنہا ہیں اس میں سارے۔ ہمارا ایک رویہ یہ ہے کہ ماضی کی جتنی بھی برائی ہے وہ جو ابھی سیٹ پہ بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کے گلے میں پھندا پورا آتا ہے تو ہم پھندا پورا کر دیتے ہیں، ہم یہ نہیں سوچتے کہ بہت سارے کام پچھلے 30 سالوں میں ہونے والے تھے جو ہم نے نہیں کیے۔ اب وہ جو بندہ ہے اس نے گیون انوائرمنٹ کے اندر، گیون اپرچونٹی کے اندر کیا پرفارم کیا اور کتنا اچھا مینج کر کے دیا ہے۔ 2015 میں یہ جو آپ نے فرمایا اس سسٹم کے اوپر تھوڑا سا کام ہوا، اس کو یہ کہتے ہیں زوننگ سسٹم ڈیولپ کرنے کی بات، لیکن اس میں ہمارے پاس کچھ چیلنجز ہیں۔ ہمارے چیلنجز یہ ہیں کہ سارا ٹائم ہمارے بجلی کے جو میجر یونٹس ہیں وہ سینٹرل پنجاب میں، کراچی میں جہاں ہم کنزیوم کرتے ہیں، ادھر نارتھ میں اسلام آباد کی گرد ہیں، لیکن ہماری جنریشن اسلام آباد تو چلے مان لیتے ہیں کیونکہ اس کے قریب تربیلا اور منگلہ ہے، یہاں سے ہائیڈرو مل جائے گی۔ باقی جو آپ کے میجر جنریشن سینٹرز ہیں وہ ان ایریاز کے بالکل پاس نہیں ہیں۔ اب جا کے کچھ ہمارے پاور ہاؤسز شروع ہوئے ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں ہوں گے، ہمیں بجلی ایک طرف سے دوسری طرف لے کے جانی پڑتی ہے بہت دور، اور اسی طرح دوسری طرف سے تیسری طرف بہت دور لے کے جانی پڑتی ہے۔ حالانکہ دنیا میں ماڈل یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کی کھپت ہے اس کے قریب کہیں جنریشن ہو تاکہ آپ کو لمبی لائنوں کے یہ جو سعد پوچھ رہے ہیں 2015 میں پرانی حکومت کے کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں اور ڈیفینیٹلی آپ کے پاس ریکارڈ موجود ہوگا، جب نصیر آباد کے 4 ٹاور گرے تو اس وقت بھی ایسی سچویشن پیدا ہوئی۔ اس وقت سسٹم میں یہ پروٹیکشن موجود نہیں تھی، بعد میں جس کا ارینج کیا گیا، جس کو آئی لینڈ ایفیکٹ کہتے ہیں سسٹم کا، اور ریلیز لگائے گئے کہ اگر ایک پاور ہاؤس بند ہوتا ہے تو پھر لو پرائورٹی ایریاز کی بجلی آٹومیٹکلی بند ہو جائے گی اور لوڈ ایکولائزیشن اور جنریشن اینڈ لوڈ ایکولائزیشن ہو جائے گی، اس سسٹم میں موجود ہے۔ سوال آج کا یہی ہے کہ اس سسٹم نے کام کیوں نہیں کیا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 مہینے پہلے ساری کیلیبریشنز کی ہیں سسٹم کی اور اس سے پہلے یہ کام کرتا رہا ہے سسٹم۔ ایک تو جو بات کی نا سعد نے حبیب صاحب، وہ ہے اس کا سائنٹیفک سولوشن جو 2015 میں کیا جانا چاہیے تھا لیکن نہیں کیا گیا، اس کو اس لیول پہ نہیں کیا گیا، اس کا ایک ٹیمپریری سولوشن لگانے کی کوشش کی گئی، یا اس کو آپ یہ کہہ لیجئے کہ اگر ایک 5ویں درجے کا کام ہونا چاہیے تھا تو اس کو پہلے یا دوسرے درجے کا کام کرنے کی کوشش کی گئی، اور وہ سسٹم انٹیکٹ تھا جس کی بالکل چیکنگ ہوئی، وہ جو چیزیں انسٹال کی تھیں، بٹ دے ڈیڈنٹ فنکشن۔ وائی دے ڈیڈنٹ فنکشن؟ اب ایکسپرٹس کیا کہہ رہے ہیں؟ ایکسپرٹ شاید ایک ایکسپرٹ کی رائے اس میں یہ تھی جن سے میری انٹریکشن ہوئی کہ کیونکہ
माफ कीजिएगा, वो जो चीजें इन इफेक्ट की गई वो की गई जब हमारा लोड मैनेजमेंट होती है 16,000 से लेके 24,000 के दरमियान में। इस टाइम क्योंकि लोड इतना कम था, टाइमिंग आप देखिए, रात की सर्दियां थी, आपको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी का यूजेज बहुत कम था, तो वो उस लेवल के ऊपर उसको आम फैम लोगों के समझाने के लिए मैं समझा रहा हूँ, आपके लिए नहीं, कि उस लेवल का झटका नहीं लगा उसे कि वो सिस्टम टर्न ऑन हो सके या प्रॉब्लम। डॉक्टर साहब सवाल ये है कि आपके अमले ने, एनटीडीसी के अमले ने, अगेन ये थ्योरीज हैं कि रिलेज में, यानी जो फ्यूज लगे होते हैं जिस तरह घरों में सर्किट ब्रेकर है, उनके साथ टैंपरिंग की, क्योंकि बिजली बार बार ट्रिप होती थी, बिजली के जनरेशन का सिस्टम ठीक नहीं था, उनको उन्होंने टेम्पर करके उनको काम करने की इजाजत ही नहीं दी, वरना वो काम करते तो ये सारा सिस्टम ना बैठता। नहीं, मैं इतनी संगीन इल्जाम बिल्कुल किसी सबूत के बगैर नहीं लगाऊंगा। हम नेशनल टीवी पे बैठे, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी तो कल को मैं दे दूंगा कि आपने और मैंने मिलके मोदी से पैसे पकड़े और हम पंजाब बेचने लगे हैं, तो वी कांट गिव सच स्टेटमेंट्स के कोई टेम्परिंग कर रहा है विद द नेशनल ग्रिड जस्ट क्योंकि बिजली ट्रिप हो रही है, क्योंकि ये अपोजिशन इस तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पे बिलीव करती है। आई वुड नॉट गो फॉर दैट अनलेस वी हैव एनी प्रूफ, क्योंकि वो भी अपनी जिम्मेदारी से काम कर रहे हैं और मैंने देखा रात डॉक्टर साहब थोड़ा सा आगे की बात कर लेते हैं, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, थोड़ी सी आगे की बात कर लेते हैं। सर ये बताइए कि अभी आपने इसी प्रोग्राम में कहा कि जो ये आइलैंड क्रिएशन का सिस्टम होना चाहिए था, यानी कि आसान फहम में कि अगर एक जगह की बिजली जाए तो दूसरी जगह इफेक्ट ना हो, अगर गुद्दू पावर प्लांट जो है इफेक्ट हो तो लाहौर ना उसके इफेक्ट हो या कराची ना हो, इसके ऊपर जिस तरह काम करना चाहिए था, आपने कहा अगर लेवल 5 का काम है तो वो नहीं किया गया, 1-2 का किया गया। क्या बतौर स्पोक्स पर्सन फॉर द प्राइम मिनिस्टर, क्या पिछले अब तकरीबन 24 घंटे होने वाले हैं, क्या प्राइम मिनिस्टर साहब ने और मुतल्लिका मिनिस्ट्री ने इसके ऊपर कोई टास्क फोर्स बनाई है, कोई बजट एलोकेशन का सोचा है कि हम अगले 2 साल में इतने पैसे खर्च करके वो सिस्टम जो इस वक्त आपके बकौल मौजूद नहीं है उस साइंटिफिक स्टैंडर्ड पे जहां होना चाहिए, उसके लिए कोई काम करेंगे, या इस पे भी एक इंक्वायरी रिपोर्ट बन जाएगी, 2 बंदों के खिलाफ थोड़ी सी कार्रवाई होगी और स्ट्रक्चरल इंप्रूवमेंट नहीं होगी? उसके बारे में क्या कर रही है आपकी गवर्नमेंट? अच्छा, ये बिल्कुल आप वैसा ही सवाल कर रहे हैं, प्रोफेसर हूं इसलिए मुझे आदत है एग्जांपल्स देने की, उस पर मैं माजरत चाहूंगा। जैसे अमेरिका में जहां भी लोग रहते हैं तो एक टाइम फ्रेम सेट किया जाता है कि एक शख्स को कितने मिनट में अगर हार्ट अटैक हो तो हॉस्पिटल पहुंचाया जा सकता है, उस हिसाब से हॉस्पिटल्स और ट्रामा सेंटर बनाए जा सकते हैं, क्योंकि अमीर मुल्क है, दे कैन डू इट, दे कैन एस्टैब्लिश मल्टीपल ट्रॉमा सेंटर्स। हमारे भी ऐसे ही होने चाहिए जाने बचाने के लिए, लेकिन जब मुल्कों के पास इकोनॉमी कम होती है, पैसा कम होता है, रिसोर्सेज कम होते हैं, तो आप अपने आप को स्ट्रेच करते हैं, आप शायद उन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से थोड़े से आगे जाते हैं, क्योंकि आम शहरी के लिए उनको समझ आनी चाहिए कि हुकूमत अपने पास से पैसों से ये काम नहीं करती, उन्हीं के टैक्स के पैसे से ये तमाम काम करने। तो मैं आपसे अग्री करता हूं माफ कीजिएगा कि ये आइलैंड बनने चाहिए, लेकिन हमारा जो पूरा बिजली का निजाम है, हाइड्रो का, दूसरा ये शायद हम इसकी एब्सोल्यूट शेप बहुत जल्दी अचीव ना कर सके, क्योंकि उसको करने के लिए जो ट्रिलियंस ऑफ रुपीस चाहिए वो हमारे मुल्क के पास इस टाइम नहीं है। बिल्कुल उसकी जो परफेक्ट सोल्यूशन है जैसे यूरोपियन कंट्रीज में है, लेकिन इस टाइम जो पानी और जो बिजली के वजीर हैं और पानी के वजीर हैं, उन दोनों से मेरी बात हुई, ये जो हमारे 2 प्रोजेक्ट हो रहे हैं लाइंस के और उसके बाद जो अपग्रेडेशन हो रही है, इससे हमारे बहुत सारे मसले सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन दायमी मसला हमारा जो क्रोनिक हमारा प्रॉब्लम है वो ये है कि हमारी जनरेशन कहीं और होती है और फिर उसको हम बहुत दूर खींच के लेके जाते हैं जहां पर हमारी उसकी खपत होती है। डॉक्टर साहब एक आखिरी सवाल, कता कलामी की माजरत, सॉरी वक्त की किल्लत है, एक आखिरी सवाल, क्या आपकी गवर्नमेंट इसको सिर्फ बिजली का मसला समझ रही है, या जिस तरह कल रात को एक पैनिक था, नेचुरली ये एक नेशनल सिक्योरिटी का मसला है जिसकी रिसोर्स एलोकेशन भी ऐसे ही होनी चाहिए कि जैसे नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज की होती है? ये आपकी बिल्कुल दुरुस्त बात है। 2 चीजें अब हमारी जिंदगी में ऐसी हैं बैरिस्टर साहब, एक बिजली और दूसरा इंटरनेट। जैसे पहले हेल्थ होता था, आपका डिफेंस है, ये तमाम चीजें आपकी नेशनल सिक्योरिटी की हैं, और मैं तो कहूंगा मीडिया भी, इंफॉर्मेशन भी, ये अब आपकी नेशनल सिक्योरिटी की चीजें हैं।
اس میں اگر ڈس انفارمیشن پھیل جائے, بجلی نہ ہو, انٹرنیٹ نہ ہو, یا ہیلتھ کا ایشو نہ ہو, آپ کا ڈیفینس کا سسٹم نہ ہو, تو یہ تمام چیزیں آپ کی نیشنل سیکیورٹی ہیں. تو بالکل گورنمنٹ اسے انہی لائنوں پہ لے رہی ہے اور انشاءاللہ تمام اقدامات کیے جائیں گے آئندہ کے لیے جتنا بھی ان معاملات سے بچا جا سکے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. معاون خصوصی شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. سب بریک کی طرف جانا ہے, لیکن اس سے پہلے آپ کا کمنٹ اور ساتھ کا کمنٹ. ایسا کیوں ہوتا ہے ہر بار کہ حکومت ہر ذمہ داری ماضی کی حکومتوں پر ڈال دیتی ہے؟ دیکھیں, ماضی کی حکومتوں پہ ڈالنا کافی مشکل ہے. اس کی وجہ یہ میں نے کچھ نمبرز آپ کو دیے ہیں جو پچھلی حکومتوں نے کام کیا تھا. اور ابھی جس لائن کی بات کریں, مٹیاری ٹو لاہور جو لائن ہے, وہ HVDC پاکستان میں پہلی دفعہ وہ لائن سی پیک کے کانسیپٹ کے تحت چل رہی ہے, اور یہ پچھلی حکومت نے شروع کیا تھا اور اس پہ کافی حد تک کام ہو گیا. تو اتنی گئی گزری بات نہیں ہے کہ ہماری حکومتوں نے کام نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ جو دنیا بھر میں آؤٹیجز ہوتے ہیں اس طرح کے, ہمارے سسٹم میں بھی ہوتے ہیں اور دنیا بھر میں, امریکہ میں بھی ہوئے ہیں, برازیل میں بھی, بڑے بڑے سسٹمز میں ہوئے ہیں. لیکن پرابلم ہمارا یہ ہے کہ کیا یہ کسی غفلت اور نالائکی کی وجہ سے ہوا ہے یا کوئی شیئر ایکسیڈنٹ تھا؟ کسی نے کہیں کچھ ایسی بات تو نہیں کہ کہیں کسی نے مشین کو ریکیلیبریٹ کرنے میں غلطی کر دی؟ یہ تو تحقیقات کے بعد پتہ چلے گا. سوئچ اس طرح لگانا تھا, اس نے دوسری طرح لگا دیا. یہ جو چیزیں ہیں یہ اس وقت تک ساری کنسپیریسی تھیوریز آپ کو ٹھیک لگیں گی جب تک ایک رپورٹ نہیں آ جاتی. اور رپورٹ اور جو پاکستان تحریک انصاف کا اپنے منشور سے پہلے اور منشور کے بعد دیا ہوا ضابطہ اخلاق ہے اپنے لیے, وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اہم عہدوں پہ لگے ہوئے بندے اپنی جگہ چھوڑیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ پورے کا پورے سسٹم کو چیٹ کرنے کی کوشش کی جائے. اور لاسٹلی, یہ جہاں کنٹرول روم ہے ہمارا NTDC کا اسلام آباد میں, اس کے ریکارڈ پہ ابھی آپ اس کو دیکھ لیں, اس پہ اس کی حفاظت کر لیں, اس میں 1/100 یعنی 1 ملی سیکنڈ کا بھی ریکارڈ ہے کہ کس جگہ تار گرم ہوئی, کس جگہ پہلی چیز ٹرپ ہوئی, پہلے کون سے میں 1 سیکنڈ میں کتنے واقعات بجلی کے تاروں کے اندر رونما ہوئے, ان سب کا ریکارڈ ہے. ان کو دیکھ کے پتا چلے گا. ٹھیک ہے سعد, آپ کیا کہیں گے اس پر؟ وقت کی قلت ہے. میں گزارش کروں کہ میرا حبیب صاحب سے تھوڑا سا اس میں موقع فرق ہے. دیکھیے, اگر کسی کی غفلت ہے یا کسی نے اپنا کام ٹھیک نہیں کیا تو یہ بہت سے شعبوں کے اندر ہوتا ہے. ایک وکیل ہو سکتا ہے جو نہ کرے, ڈرائیور ہو سکتا ہے, پائلٹ ہو سکتا ہے, اکانومسٹ ہو سکتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کسی بھی ایک اکانومسٹ کے حکومت کے اندر رہتے ہوئے اپنا کام نہ ٹھیک کرنے کی وجہ سے پوری اکانومی کلیپس نہیں ہوتی. کسی بھی ایک پائلٹ کے, کسی بھی ایک ڈرائیور کے, کسی بھی ایک اگر چیئرمین SCCP اپنا کام کسی وجہ سے ٹھیک نہ کرے تو پاکستان کا پورا کارپوریٹ سٹرکچر کلیپس نہیں ہو جاتا. یہاں پہ سٹرکچر کا, سسٹم کا مسئلہ ہے کہ کیوں ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ کسی نے 2 فیوز غلط لگائے تو پورے ملک کی بجلی بند ہو گئی. یہ غفلتیں, ہیومن ایرر, اگر یہ ہیومن ایرر بھی ہو یا غفلت ہو تو یہ تو ہوتی رہتی ہیں سسٹمز کے اندر. لیکن کوئی ایک انڈیویجول بھی پورا سسٹم اگر کلیپس کر دے اپنی غفلت کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے, تو اس سسٹم کو دیکھنا ضروری ہے, صرف غفلت تک. اور میں آپ کو ایک خبر دے دوں, جاتے جاتے گڈو پاور پلانٹ کی خبر لیں. وہاں پہ میں نے سنا ہے کہ کچھ کام ہو رہے ہیں ایسے جو تحقیقات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں. اچھا جی, تو اس لیے یہ مجھے انہیں بتانا یاد نہیں رہا, لیکن ریکارڈ کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہاں پر یہ بات کر دی جائے. کچھ کام ٹھیک نہیں ہو رہے اور یہاں ہمیں بریک کی جانب جانا ہے, اور اگلا ہمارا جو ٹاپک ہے اس میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کوئی کمپنی اور ادارے ایسے ہیں جو اپنا کام ٹھیک سے نہیں کر رہے. اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. باغوں کے شہر میں خوشبوؤں کی جگہ تعفن اٹھ رہا ہے, جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر دکھائی دے رہے ہیں. لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے 2012 میں ایک ترک کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا. اس معاہدے کے تحت اس شہر کو صاف رکھنا تھا. اب 31 دسمبر 2020 کو یہ معاہدہ ختم ہوا, لیکن اس معاہدے کے ختم ہونے سے پہلے ہی حکومتی ادارے LWMC اور ترک کمپنی کے مابین ایک تنازع کھڑا ہو گیا, جس کے باعث صفائی کا کام ٹھپ ہو کر رہ گیا. لاہور شہر کی صورتحال کیا ہے؟ ہمارے نمائندے عمران اکبر نے آج لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا ہے. انہوں نے کیا دیکھا, آئیے دیکھتے ہیں. اس وقت میں موجود ہوں میاں اسپتال کی بیک والی روڈ پہ. یہ روڈ تھوٹن روڈ ہے اور یہ روڈ جو ہے مال روڈ سے ملتی ہے. مصروف ترین شاہراہ ہے اور یہاں پر بھی کوڑے کے ڈھیر موجود ہیں. 8,500 کنٹینر یہاں پہ پورے شہر میں رکھے گئے ہیں. بدبو کی وجہ سے شہری بیمار ہو رہے ہیں. کوڑے کو اٹھانے والا یہاں پہ کوئی نہیں ہے. وعدے کیے جا رہے ہیں کہ شہر میں صفائی آپریشن جاری ہے LWMC کی طرف سے, مگر ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے.
इस वक्त ग्वालपिंड में मौजूद हूँ जहाँ पे कूड़े के ढेर लगे हुए हैं। 8 साल 9 माह बाद जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया 31 दिसंबर को, जो तुर्क कॉन्ट्रैक्टर्स के पास था। मगर इस वक्त की सूरत हाल के मुताबिक तुर्क कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं वो 31 दिसंबर को उनसे जो है मशीनरी भी ले ली गई और 600 गाड़ियाँ जो हैं वो LWMC के पास हैं। नए कॉन्ट्रैक्ट करने के बावजूद अभी तक शहर जो है वो ज़ीरो वेस्ट नहीं किया गया। शहर में गाड़ियाँ जो हैं वो निकाली तो जाती हैं मगर वो गाड़ियाँ कौन सा कूड़ा उठा रही हैं, कहाँ से उठा रही हैं, शहरी परेशान है। जबकि सूरत हाल ये है कि शहर में 20,000 टन कूड़ा इन गली मोहल्लों चौराहों सड़कों पर पड़ा हुआ है। मैं इस वक्त शादमान के इलाके में मौजूद हूँ और यहाँ पे भी मेरे पीछे आपको गंदगी के ढेर नज़र आएंगे। जहाँ पे जाते हैं छोटी छोटी डंपिंग साइट्स बनी हुई हैं। शहर का पोश इलाका है और साथ ही मार्केट है, कारोबारी सरगर्मियाँ जारी हैं मगर इसकी वजह से जो यहाँ पे दुकानदार हैं वो काफ़ी परेशान हैं। शहर के जो 274 यूनियन काउंसिल्स हैं उनकी गली मोहल्ले चौराहे और जहाँ जहाँ पे तंग गलियाँ हैं वहाँ पे कूड़े के ढेर नज़र आ रहे हैं। LWMC कंपनी अदाद शुमार के मुताबिक 12 अरब रुपए के वो नए कॉन्ट्रैक्ट बनाकर बैठी हुई है और उसने हुकूमत पंजाब से पैसे मांग भी लिए हैं। इसी तरह नई गाड़ियाँ मंगवाने के लिए पैसे मांगे गए हैं, कोई 4 अरब रुपए के करीब। 4000 सेंट्री वर्कर जो हैं उनको अजाफी भर्ती करने के लिए भी जो इस्तदा की गई है। मगर अभी ये चूँकि फाइल वर्क का प्लान है, आगे आने वाले दिनों में LWMC को अच्छी प्लानिंग देने के लिए हंगामी बुनियादों पर फैसले करने होंगे ताकि शहर के मकीन जो हैं वो इस परेशानी से निजात हासिल कर सकें। आखिर इतना कूड़ा किसने उठाना है? तुर्क कंपनी नहीं तो इस शहर को साफ रखने की जिम्मेदारी किसकी है? इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं CEO लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी इमरान अली सुल्तान साहब। सर, क्या हो रहा है? लाहौर कूड़ादान क्यों बन गया? किसकी जिम्मेदारी है साफ करना लाहौर शहर को? जी मैडम, बहुत खूबसूरत आपने बात की। 31 दिसंबर 2020 तक की जिम्मेदारी टर्किश फर्म्स की थी और 1 जनवरी को चूंकि मशीनरी दे चुकी हैं हम लोग और ये कॉन्ट्रैक्ट भी कंप्लीट हो गया तो ये LWMC की जिम्मेदारी है। हम इसको भरपूर अंदाज में निभाएंगे। हम 10 जनवरी है और जगह जगह कूड़ा दिखाई दे रहा है। जी मैडम, दिसंबर के महीने में चूंकि टर्किश फर्म्स ने कंप्लीट स्ट्राइक करके रखी और ये लाहौर शहर तकरीबन 5500 टन पर डे वेस्ट जनरेट करता है और अगर 30 डेज ये अगर ऑपरेशन ना हो सके तो आप खुद 30 को 5500 से मल्टीप्लाई करके देख सकती हैं कि कितना ज्यादा होगा। तो इस वक्त जो वेस्ट इस वक्त बैकलॉग है, हमने 2/3 बैकलॉग क्लियर कर लिया है और 20,000 नहीं, मैं बड़ी ही वसूख से आपको बैकलॉग की एग्जैक्ट फिगर दे सकता हूँ। इस वक्त 8,000 टन के करीब बैकलॉग है, पहले 20,000 था और इंशाल्लाह हम नेक्स्ट कल से एक कंप्लीट पूरा हफ्ता स्पेशल क्लीनिनेस वीक मनाने जा रहे हैं और जिसके आखिर में हम इंश्योर कर रहे हैं कि लाहौर को हम जीरो वेस्ट पे ले आए। ठीक, इमरान साहब ये बताइएगा कि आपको क्या जरूरत पेश आई कि आप इस टर्किश कंपनी से अपना मुआहिदा मनसूख कर दें या उसको रिन्यू ना करें? क्या वजह? अब उनकी तरफ से बात आ रही है कि कुछ ड्यूज आप पर वाजिबुल अदा हैं, वो ICJ में चले जाएंगे या इस तरह की किसी प्लेटफॉर्म पे चले जाएंगे। और लाहौर हाई कोर्ट में भी इस पे पिटीशन पेंडिंग है। मैं आपको 2-3 खुशखबरियां सुनाते चलूं। लाहौर हाई कोर्ट की जहां तक बात है, मैं रिवर्स ऑर्डर में आपके क्वेश्चन को लूंगा। हाई कोर्ट के डबल बेंच ने LWMC को इजाजत दे दी है क्योंकि ये माहौल की बात थी, लोगों की सेहत की बात थी। तो हाई कोर्ट ने बहुत जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए LWMC को कहा है कि इस मशीनरी को आप यूज करें ताकि सबसे पहले फर्स्ट सिटीजन ऑफ लाहौर है तो हम उनको एक अच्छा माहौल दे सकें, जिसकी वजह से हमारी तमाम की तमाम मशीनरी जो है ऑपरेटिव हो गई है और हमने शहर में अपने ऑपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं। दूसरी बात ये कि जहां तक उनसे लड़ाई झगड़े की बात है, कल से लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक ही हम उनके साथ नेगोशिएशन टेबल पे जा रहे हैं और एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी बना दी गई है जिसमें हम समझते हैं कि उन्होंने 7 बिलियन के करीब LWMC का देना है, वो समझते हैं कि 3 बिलियन हमने उनका देना है। तो हम ये तमाम की तमाम बात जो है वो डेस्क पे बैठ के एक सुलझे हुए माशरे की तरह बातचीत से इस मसले का हल निकालेंगे। जहां तक आपने बात बताई कि आपने सवाल ये भी किया कि आखिर क्या वजह थी कि माहिदा हमने मनसूख बिल्कुल नहीं किया। इसका 2 साल पहले ही 7 इयर्स का टेन्योर पूरा हो चुका था
किसी भी किस्म के इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट को पेपरा कहते हैं, पाकिस्तान के कवानीन कहते हैं कि बार बार अब एक्सटेंशन नहीं दे सकते, क्योंकि ये दुनिया में भी ये कवानीन है, पाकिस्तान में भी मोनोपोली बन जाती है। तो 31 दिसंबर को चौथी एक्सटेंशन उनकी खत्म हुई और हम कानून के मुताबिक 5वीं एक्सटेंशन नहीं देना चाहते थे, क्योंकि ये कानून की शदीद मुखालिफ बात थी और ये कॉन्ट्रैक्ट इतना महंगा हो चुका हुआ था कि जो काम हमारा पाकिस्तान जैसा गरीब मुल्क 4-5-6 अरब पर साल में कर सकते हैं, हम 14 अरब में कर रहे थे। तो बड़ा इंपॉर्टेंट था कि आप सस्ते दामों अच्छा काम करके दे सके। तो सर अब आपकी हिकमत अमली क्या है, क्योंकि तुर्क कंपनी जब तक थी शहर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था, अब LWMC ने ही सारे मामला देखने हैं, तो किस तरह से शहर को साफ किया जाएगा, क्योंकि 10 दिन में तो हमें अब तक कोई हिकमत अमली दिखाई नहीं दी शहर साफ करने की। मैडम बहुत अच्छा सवाल है। जहाँ तक बात है टर्किश मशीनरी की, तो इनकी तो तकरीबन 30 to 40% मशीनरी वैसे ही खराब हो चुकी है और पाकिस्तान के सब कॉन्ट्रैक्टर्स वो लेके काम कर रहे थे। तो अगेन के हम इनकी मशीनरी ठीक भी करवा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसे सड़क पे भी लेके आ रहे हैं। जहाँ तक इसके लॉन्ग टर्म की बात है तो 7 years का कॉन्ट्रैक्ट जो है उसके लिए हमने आगे जाना है, ताकि लाहौर को एक मुकम्मल मनसूबाबंदी के तहत हम 7 years का एक लॉन्ग टर्म विजन प्लान दे सके। पर उसके दरमियान उन बिडिंग डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट होने में और फॉर्म्स को आने में कम से कम 4 से 6 माह का वक्त दरकार है, जिसकी वजह से हमने इंटरम पीरियड को लॉन्च किया 1 जनवरी से। इंशाल्लाह हमने बताया कि 2/3 हमने बैकलॉग क्लियर कर दिया। अगले 3-4 दिनों में हम जो 1/3 बैकलॉग 8000 टन का रह गया उसे क्लियर करेंगे। 3 से 4 माह में हम आपको एक बेहतर जो है कोशिश जो है मुस्तकिल आप ही करेंगे या किसी कंपनी को देंगे? मैंने आपको यही बताया ना कि इंटरम में देखिए सबसे पहले तो हमारा है कि हमने लाहौर को क्राइसिस की तरफ नहीं लेके जाना, इसे कराची नहीं बनाना। क्राइसिस को तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने क्राइसिस को रोक लिया है। क्राइसिस को रोकने के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता हमने इसको जीरो वेस्ट की तरफ लेके जाना है। की माजरत, हमारे पास वक्त थोड़ा कम है, सीधे बताएंगे और साथ साथ 7 years का लॉन्ग टर्म प्लान भी लेकर। वक्त की किल्लत है, हमें साथ ब्रेक के जानिब जाना है। CEO LWMC इमरान अली सुल्तान साहब हमारे साथ मौजूद थे। सर ब्रेक के बाद मुझे आपका और साथ का कमेंट भी लेना है, अभी ब्रेक का वक्त हुआ है। वेलकम बैक। हबीब साहब आपकी जानिब आऊंगी। शहर लाहौर की सफाई का मामला है, आपको लगता है कि ये मामला मिसमैनेज हुआ है, बर वक्त कुछ फैसले नहीं लिए गए? देखिए इसमें एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम यह है कि लाहौर में और पूरे मुल्क में लोकल बॉडीज़ का सिस्टम नहीं है। अच्छा। सूबाई हुकूमतों ने अपनी अपनी आमरीत बढ़ाने के लिए, अपनी अपनी टर्फ लेने के लिए एक्चुअली ये सफाई का निज़ाम खाम खा अपने ज़िम्मे लाद लिया, खा वो सिंध हो खा वो पंजाब हो। उसूली तौर पे ये निज़ाम जो है लोकल गवर्नमेंट को देना चाहिए। लोकल गवर्नमेंट इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट मौजूद हो, वो तय करे कि LWMC ने करना है, हमने करना है, ज़ैद ने करना है, किसी और ने करना है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये वो करे। ये पंजाब हुकूमत इस मामले में जितना डीप जाती जाएगी उतना आप देखिएगा कि इनएफिशिएंसी भी बढ़ती जाएगी, लाहौर में गंद भी बढ़ता जाएगा। ठीक है साद, आपके ख्याल में जब तक तुर्क कंपनी के पास मुआहदा था लाहौर साफ दिखाई दे रहा था, अब ऐसा नहीं है, तो तुर्क कंपनी के साथ मुआहदे में तोसी ना करना फैसला दुरुस्त है या गलत? नहीं, देखिए जो उन्होंने कॉस्ट्स बताई कि ऐसा काम जो कि लाहौर LWMC का ख्याल है कि वो 7-8 बिलियन में कर सकती है, अगर 17 बिलियन में करना पड़ रहा हो तो जहाँ की भी कंपनी हो उसके साथ मुआहदा नहीं करना चाहिए। मैं 56 कंपनियों के केस के अंदर आपको याद होगा मैं उसमें वकील भी था, उसकी थोड़ी सी तारीख के अंदर उसके अंदर LWMC भी हिस्सा थी। आपको पता है कि LWMC जो है पहले हुकूमत पंजाब चलाती रही, फिर वो 56 कंपनियों का हिस्सा बन गई, फिर उसको लोकल गवर्नमेंट को दिया गया, फिर लोकल गवर्नमेंट का मेयर चलाता था। जो हबीब साहब ने बात की वो बात दुरुस्त है। हमारे लोकल गवर्नमेंट के कानून के अंदर सफाई करना, गलियों की दीगर चीज़ों की सफाई करना, वो लोकल गवर्नमेंट के कानून के अंदर लिखा हुआ है कि लोकल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ख्वाह वो कंपनी के थ्रू करे या खुद करे। जब तक LWMC कभी सूबाई हुकूमत को रिस्पॉन्सिबल होगी, कभी कमिश्नर को होगी, कभी एडमिनिस्ट्रेटर को होगी, कभी मेयर को होगी और उसका बोर्ड भी अकॉर्डिंगली अपॉइंट होगा, तब तक इसके अंदर देर पा लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस नहीं आ सकते। पॉलिटिक्स को डिवॉल्व करके लोकल गवर्नमेंट के थ्रू ये काम करवाना चाहिए। बेशक LWMC के थ्रू करवाएं, लेकिन करवाएं लोकल गवर्नमेंट के। और फिर ये खाली लाहौर का मसला नहीं है, आप पूरे पंजाब में चले जाएं, पूरे सिंध में चले जाएं, लाहौर कराची इस्लामाबाद तो जरा टीवी पे आ जाते हैं ना, बाकी शहरों में जरा जाके सफाई की हालत देखें। ये हर जगह सफाई की हालत उन्हीं दिनों में बेहतर होती है जब लोकल गवर्नमेंट्स होती हैं। हमारे वज़राए आला का प्रॉब्लम यह है मरियम कि पंजाब का वज़ीर आला समझता है कि सबसे पहले तो मैं लाहौर का मेयर हूँ, और सिंध का वज़ीर आला समझता है कि सबसे पहले मैं कराची का मेयर हूँ। और भाई कराची के मेयर को हमारे एनालिस्ट ने हल बता दिया है, और अब हुकूमत को चाहिए इस मामले को देखिए, और लाहौरियों को लाहौर साफ चाहिए, जो मर्जी करें लाहौर साफ करें। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।